सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। कल एक बहुत बड़ा तारीखी दौरा हुआ गैर मुल्की, जिसमें तुर्की के सदर तैयब अर्दोगान साहब पाकिस्तान तशरीफ लाए और बड़ा सरप्राइज विजिट था। वो बहुत ओल्ड शेड्यूल्ड विजिट नहीं था। तो बड़े चंद दिन पहले वजारत दाखिला ने इस प्रोग्राम का ऐलान किया और काफ़ी सारे हलकों में मुख्तलिफ चहम गोइयाँ थीं इस विजिट के ऊपर, क्योंकि ट्रंप साहब के सदारत का ओहदा संभालने के बाद ये किसी भी नेटो कंट्री के सरबराह का पहला विजिट था। टर्की चूँकि नेटो एलाइड है और यूक्रेन वॉर के बाद एक काफ़ी उसकी नेटो एलाइड कंट्रीज़ की एक बहुत बड़ी इस वक्त जो है वो हाई वैल्यू वेटेज कंसिडर होती है ट्रंप साहब के आने के बाद। तो पाकिस्तान के इस विजिट को बड़ा डिफरेंट एंगल से देखा जा रहा था और हर जो तशरीह करने वाला था वो अपनी अपनी इसकी तशरीह देना शुरू हो गया था। कारोबारी हलके इसको कारोबारी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत हैवी नज़र से देख रहे थे और जो दिफाई तज्जियागार थे वो इसको दिफाई यूक्रेन रशिया वॉर और ट्रंप साहब के आने के उस नज़र से देख रहे थे, और जो सियासी तज्जिया निगार थे वो इसको बड़े बबांगे दोहल सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देख रहे थे। और बल्कि मुझे 2-3 अशखास का बड़ा वाज़ह तौर पर बयान सुनने में आया कि जो तुर्की के सदर हैं तैयब अर्दोगान साहब, वो सीधा सीधा पाकिस्तान में ये बयान देने आ रहे हैं कि इमरान खान को छोड़ दिया जाए। खैर, तैयब अर्दोगान साहब तशरीफ लाए और बड़ा वार्म वेलकम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, फॉरेन ऑफिस ने, प्राइम मिनिस्टर हाउस ने, उसके बाद आर्मी चीफ साहब ने। और स्पेशली जो आर्मी चीफ साहब का मैंने मेंशन किया वो इसलिए कि जब वो खड़े थे और लकीली मैं वहाँ मौजूद था ये सारा सीन देखने के लिए, तो जब एक लम्हे के लिए मैं सोच रहा था जब तैयब अर्दोगान साहब आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर के साथ खड़े थे और पाकिस्तान के जो JF-17 थंडर थे उनकी जो गरज थी और जो सलामी के चबूतरे पे वो जो पाकिस्तान फाइटर्स जो उस वक्त सलामी दे रहे थे, तो मैं तैयब अर्दोगान साहब का चेहरा भी देख रहा था, आर्मी चीफ साहब का भी चेहरा देख रहा था, और वो सारी चीजें जो पीछे मैं नेटो, यूक्रेन वॉर और बिजनेस और उसके बाद पॉलिटिकल, इमरान खान साहब, ट्रंप, वो सब कुछ मैं उनके चेहरे के अंदर देखने की कोशिश कर रहा था कि आज ये क्या बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब से, आर्मी चीफ साहब से। तो काफी लोग जिनसे मेरी बात भी उधर हुई तो लोग काफी कंफ्यूज थे। खैर, वो रात गुजरी, अगले दिन काफी कमिटेड था उनका और 2-3 ऐसे शेड्यूल थे जिनमें लकीली मैं आई वाज पार्ट ऑफ दोज शेड्यूल। जो एक B2B एक बहुत वसी किस्म का एक उनके साथ एक कबीला आया हुआ था जो बिजनेस कम्युनिटी का था, और उसमें 42 मेजर कंपनीज जो तुर्की की थी, जो एग्रीकल्चर रिलेटेड थी, जो डिफेंस रिलेटेड थी, जो माइनिंग के रिलेटेड थी, जो टूरिज्म के रिलेटेड थी, वो सारी जो 42 कंपनीज का डेलीगेशन जो है वो उनके प्रेसिडेंट साहब के साथ तशरीफ लेके आया हुआ था। और सरीना होटल में वो जो B2B और TDAP वालों ने, आई एप्रिशिएट, इधर मैं अगर TDAP वालों को और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को यहाँ मैं एप्रिशिएट ना करूं तो ये नाइंसाफी होगी। इतना वेल ऑर्गेनाइज्ड B2B अरेंजमेंट्स थे उधर कि पाकिस्तान की कोई भी बड़ा बिजनेसमैन जिसकी इस लेवल की एक्सपोर्ट है वो सरीना के बाहर आता था, रजिस्ट्रेशन होती थी, उसका सारे लवाजमात कंपनी का वो उससे पहले एक व्हाट्सएप पे लिंक क्रिएट किया गया जो TDAP ने सर्कुलेट किया गया तमाम इंपोर्टर्स एंड एक्सपोर्टर्स के बीच में। उस पर रजिस्ट्रेशन सबने, जो फिर भी रह गया वो सरीना के होटल के बाहर आके अपनी रजिस्ट्रेशन करा के तो B2B मीटिंग में शामिल हो सकता था, एंड इट वाज एन ओपन एक्सेस टू 42 कंपनीज डायरेक्ट विद द ओनर।
میں اس اپرچونٹی کو دیکھ کے میں اور جو ایکٹیویٹی کا والیوم تھا ادھر, اٹ واز ہائیلی امپریسو فرام دا بوتھ سائڈ, ٹرکش سائڈ اینڈ پاکستان سائڈ, فرام دا بوتھ سائڈ, امپورٹر سائڈ اینڈ ایکسپورٹر سائڈ. خیر اینی وے وہ B2B سیشن ختم ہوا, اور جہاں میں پہلے بھی اپریشیٹ کر چکا ہوں منسٹری آف کامرس کو, اور میں ایک دفعہ پھر تھمز اپ دیتا ہوں ٹی ڈیب کو اس میں. اس کے بعد سیشن تھا سرینا ہوٹل میں ہی, جو ان کے کامرس منسٹر تھے, ان کی طرف سے جو ہمارے ٹی ڈیب کے چیئرمین تھے, جو ہمارے SIFC کے ایڈیشنل سیکرٹری تھیں, ان کی طرف سے ایک بڑا مفصل قسم کا اس فورم کے اوپر جو ہے وہ ایک بیانیہ دیا گیا, اور بڑا ایک کلیئر میسج دیا گیا کہ پاکستان اور ترکی کس طرح بزنس کے اندر اکٹھے آگے امپورٹ اور ایکسپورٹ میں جا رہے ہیں. پھر فائنلی پرائم منسٹر صاحب اور پریزیڈنٹ صاحب تشریف لائے, طیب اردگان صاحب, اور اس کے بعد پرائم منسٹر پاکستان نے اسپیچ دی, اور بہت اچھی اسپیچ تھی, ویری وارم اسپیچ, اینڈ اٹ واز ویلکمنگ اسپیچ. اور اینڈ ناؤ دا ٹائم کمز فار ایوری ون کہ اب طیب اردگان صاحب نے جو اسپیچ کرنی تھی ود دا بزنس فورم آف پاکستان اینڈ ود دا پیپل آف پاکستان, اینڈ اٹ واز این اوپن فورم اسپیچ. اور یہ وہ اسپیچ تھی جو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ اب اس کے اندر کوئی جو بھی میں پہلے سٹارٹ میں اس ویڈیو کی میں بیان کر چکا ہوں کہ انہوں نے جو آ کے دفاعی تھا اور یا کاروباری تھا یا پولیٹیکل جو بھی ایجنڈا تھا, انہوں نے اوپنلی اس کو بیان کرنا تھا. اب یہاں آ کے جب انہوں نے اپنی آلدو کہ انہوں نے اسپیچ اپنی لینگویج میں دی, بٹ ٹرانسلیٹر وہاں موجود تھے, اور لکیلی میں ایک ٹرکش کے ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا, اور وہ ساتھ ساتھ مجھے ٹرانسلیٹ کر کے ویری وارم اسپیچ, بڑی جذباتی. اور میں اس وقت چونکہ ایج کے وہ اس دور میں ہیں طیب اردگان صاحب, اللہ پاک ان کو لمبی زندگی عطا کے, امت کے لیڈر ہیں وہ, مگر کافی میں سمجھ رہا تھا کہ صحت ان کی کافی گری ہوئی ہے, کیونکہ چلنے میں بھی میں دیکھ رہا تھا, مگر جو جذبات تھے اسپیچ میں, the spirit was so high, اور جس طرح انہوں نے پاکستان کی اہمیت کو اجاگر کیا اس اسٹریٹجک ریجن میں, اور جس طرح پاکستان کے اندر وہ بزنس کا انہوں نے اپرچونٹیز بیان کی, میں حیران تھا کہ وہ ہم لوگوں نے وہ چیزیں پہلے نہیں سنی ہوئی تھیں جو انہوں نے پاکستان کے اندر اجاگر کی ان ہائی لائٹس کو. اور اٹ واز ویری موٹیویٹنگ اسپیچ فار دا بزنس مین آف پاکستان, اور انہوں نے بڑا کلیئر ایک اندیا دیا کہ جس اسٹیبلٹی کی طرف پاکستان اکنامک اسٹیبلٹی کی طرف چل پڑا ہے, وہ انہوں نے فرمایا کہ میں آنے والے دنوں میں پاکستان کا بڑا برائٹ فیوچر دیکھتا ہوں, اسپیشلی ان کولیبریشن ود یورپ اینڈ ٹرکی. یہ بہت بڑی اسٹیٹمنٹ تھی. اور جس طرح کہ میں شروع میں کہہ چکا تھا, ڈفرینٹ تجزیہ کار تھے, ڈیفینس کے, کاروباری, پولیٹیکل, تو اب پیپل ور ایکسپیکٹنگ کہ اب طیب اردگان صاحب عمران خان کی بات کریں گے, اب بات کریں گے کہ عمران خان کو چھوڑ دو, عمران خان کو چھوڑ دو. تو جب انہوں نے اسپیچ ختم کی اور پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا, تو مجھے ایسے لگا کہ جیسے انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ عمران خان کو چھوڑ دو, بلکہ مجھے ایسا لگا جیسے انہوں نے کہا چھوڑو عمران خان کو, آگے کی بات کرو. تو اس کے ساتھ ہی میں آج کا ویلاگ ختم کرتا ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.